हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। हमेशा की तरह आज भी लाइव अनकट के साथ आपके लिए एक इंतहाई इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आया हूँ। दोस्तों, आपने बहुत सी पुरतकल्लफ़ ज़ियाफ़तों के बारे में सुना होगा, पढ़ा होगा और यकीनन देखी भी होंगी, लेकिन आज जिस पुरतकल्लफ़ ज़ियाफ़त का मैं ज़िक्र करने जा रहा हूँ वो आपने ना उनका कभी सुना होगा ना देखा होगा। इस महंगी और आलीशान दावत पे पैसा बहाने का रिकॉर्ड तोड़ दिया गया। जितना पैसा इस दावत पे बहाया गया वो दुनिया में पहले कभी बहाया नहीं गया और आने वाले वक्त में भी कभी इतनी बड़ी दावत नहीं हो सकती। आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगा कि वो दावत कहाँ की गई, उसमें किस किस को इनवाइट किया गया और उसमें क्या क्या तैयारियाँ की गई। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को हिट कर दें। इस पार्टी में 65 मुल्कों के हेड्स को दावत दी गई और इसमें शहनशाहों से लेके बादशाहों तक सबको बुलाया गया और प्रेसिडेंट से लेके पीएम तक लोग इस पार्टी में मदऊ किए गए। और अगर खाने की बात की जाए तो दुनिया के मज़ेदार तरीन खानों का एहतमाम किया गया और दुनिया की कीमती तरीन ड्रिंक्स का एहतमाम किया गया। और जहाँ तक ताल्लुक़ है मेहमानों के रिहाइश की, तो रिहाइश इस तरह तैयार की गई जो कि 5 स्टार लग्जरी अकोमोडेशन से भी अच्छी थी। अब आपके ज़हनों में ये सवाल पैदा होगा कि आखिर ये पार्टी कहाँ अरेंज की गई। बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे कि शायद ये 7 स्टार होटल में अरेंज की गई हुई, लेकिन ये किसी 7 स्टार होटल में अरेंज नहीं की, लेकिन एक गर्मी में तपते सहरा में अरेंज की गई। जी हाँ, गर्मी में तपते हुए सहरा में। आप लोग ये सोच रहे होंगे आखिर ये पार्टी किसकी तरफ से दी गई। बहुत से लोगों के ज़हनों में ये सवाल पैदा होगा कि शायद ये कोई सऊदी प्रिंस होगा या शायद कोई बिज़नेस टाइकून होगा। लेकिन ना तो ये कोई सऊदी शहज़ादा था, ना ही कोई बिज़नेस टाइकून था। ये ईरान का बादशाह शाह मोहम्मद रज़ा पहलवी था। रज़ा शाह 1960 में ईरान का रूलर था और उसे उस दौर में किंग ऑफ किंग्स कहा जाता था। दुनिया का अमीर तरीन शख्स होने के साथ साथ ईरानी गवर्नमेंट का ये एक इंतहाई स्ट्रॉन्गेस्ट आदमी था। उसकी ताकत का अंदाज़ा यहाँ से लगाया जा सकता है कि जब भी उसका दिल चाहता था वो पीएम को डिसमिस कर सकता था और पार्लियामेंट को डिसॉल्व कर सकता था। ताकत के साथ साथ उसमें बहुत ज़्यादा ईगो थी, जिसकी वजह से वो अपने ख़िलाफ़ एक बात सुनने को तैयार नहीं रहता था और अगर कोई जुर्रत करता था उसके ख़िलाफ़ बात करने की तो उसकी सीक्रेट पुलिस रातों रात उनको घरों से उठाकर उनको फांसी पे चढ़ा देती थी। और इसी वजह से उस दौर में ईरान में फांसी की रेशो दुनिया के बाकी मुल्कों से ज़्यादा थी। उसकी ताकत का अंदाज़ा एक और बात से भी लगाया जा सकता है कि जो बात उसके मुंह से निकलती थी वो वहाँ का कानून बन जाया करती थी। अगर उसकी निजी ज़िंदगी की बात की जाए तो दुनिया का अमीर तरीन शख्स होने के साथ साथ उसकी ज़िंदगी ऐशो इशरत और मॉडर्नाइजेशन से भरी हुई थी। लेकिन हैरानी की बात ये थी कि इसके इतने अमीर होने के बावजूद ईरान की आधी पॉपुलेशन खुराक से महरूम थी। अगर ओवरऑल ईरान के हालात के हवाले से बात की जाए तो वहाँ पानी का बहरान था, सेहत का बहरान था और तालीम का बहरान था। लेकिन इस सब के बावजूद किसी को जुर्रत नहीं थी कि कोई बंदा एक लफ्ज़ रज़ा शाह पहलवी के ख़िलाफ़ बोल दे। तो ऐसे में एक ऐसा मोड़ आया कि जब हालात बद से बदतर हो गए तो रज़ा शाह पहलवी ने सोचा कि मुझे दुनिया में अपना इमेज बेहतर करना होगा। तो ऐसे मौके पे रज़ा शाह पहलवी ने सोचा कि मैं एक ऐसी दावत रखता हूँ जिसकी वजह से ईरान का इमेज दुनिया में बेहतर हो जाए। उसने प्लान किया कि वो इस दावत में तमाम बादशाहों को, सुल्तानों को, शेखों को और प्रेसिडेंट्स और प्राइम मिनिस्टर्स को इनवाइट करेगा। लेकिन दोस्तों, वो नहीं जानता था कि ये एक अजीमुशान पार्टी उसकी आखिरी पार्टी साबित होने वाली है। चूँकि वो इस पार्टी को देने का इरादा कर चुका था तो इस 3 दिन की पार्टी के लिए 1 साल पहले से ही तैयारियां स्टार्ट कर दी गईं। इस पार्टी के हवाले से इनविटेशंस भेजना शुरू कर दी गईं और जिसके लिए बहुत सी टीमें तश्कील दे दी गईं और इस पार्टी की तैयारी की जिम्मेदारियां उन्हें सौंप दी गईं। लेकिन इस पार्टी की राह में एक बहुत बड़ी रुकावट थी जो कि मेहमानों की रिहाइश थी, क्योंकि ईरान के हालात बहुत बुरे थे और ईरान का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बुरी हालत का शिकार था।
لہٰذا رضا شاہ پہلوی نے سوچا کہ وہ یہ پارٹی ایران کے صحرا میں دے گا۔ اس اعلان کو سنتے ہی دنیا کے تمام لوگ حیران رہ گئے۔ لوگوں کی حیرانی کی وجہ یہ تھی کیونکہ صحرا میں ایک تو گرمی بہت زیادہ تھی، دوسرا وہاں سانپ تھے، بچھو تھے اور زہریلی چھپکلیاں موجود تھیں۔ اس پارٹی کی تیاری کی خاطر اس صحرا میں جہاز کے ذریعے 500 ایکڑ تک کیمیکل برسایا گیا جس سے زہریلے سانپ مر گئے۔ اس کے بعد رضا شاہ نے ہدایت جاری کی کہ اس کے اندر ایک رائل ولیج بنایا جائے ٹینٹس کے ساتھ، اور اس نے کہا کہ یہاں ایک فورس بھی بنایا جائے، لیکن ان تمام چیزوں کے لیے ضروری تھا کہ پہلے وہاں مٹی ڈالی جائے، اور اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے 4000 ایکڑ زمین جتنی مٹی اس صحرا میں ڈالی گئی۔ اب آپ بھی حیران ہوں گے کہ صحرا میں جنگل یہ کیسے ممکن ہے؟ جی ہاں، یہ صحرا کا پہلا دنیا کا جنگل تھا۔ وقت کی کمی کی وجہ سے 15,000 درخت اور پودے امپورٹ کیے گئے۔ یہاں ایک حیران کن بات ہے کہ ویسے تو ایران میں پانی کا بحران تھا اور اس صورتحال میں 15,000 درختوں کا لگانا پاگل پن کے سوا کچھ نہیں تھا، لیکن رضا شاہ کو اس بات کی پرواہ نہیں تھی۔ تو دوستو، جیسے کہ اس کا حکم تھا، 1 مہینے کے اندر یہ فورسٹ تیار کر لیا گیا جس میں بہت سے خوشبودار پھول بھی لگائے گئے، لیکن اس سب کے باوجود شاہ کو یہ پسند نہ آیا کیونکہ یہ اس کی خواہش کے مطابق نہیں تھا۔ اسی وجہ سے شاہ نے ایسا قدم اٹھایا جس سے دنیا حیران رہ گئی۔ شاہ نے اس جنگل میں منگل کرنے کے لیے یورپ سے 50,000 سانگ برڈز اور 20,000 چڑیاں منگوائیں، لیکن افسوس کے ساتھ آپ کو بتاتا ہوں کہ ان میں سے آدھے مر گئے۔ میں بات کروں مہمانوں کی رہائش کے حوالے سے تو اس کے لیے پیرس سے ایئر کنڈیشنر ٹینٹس کا کنٹیکٹ کیا گیا۔ ایئر کنڈیشن ٹینٹس کے ساتھ ساتھ لگژری سویٹس کا کنٹیکٹ بھی کیا گیا، اور ایک سویٹ میں 2 بیڈ روم، 2 باتھ روم، 1 سٹنگ روم اور 1 کچن تھا۔ لیکن آگے جو میں بات بتانے جا رہا ہوں آپ یقیناً اس پہ حیران رہ جائیں گے۔ اس سویٹ میں 5 کک اور 20 ملازم دیے گئے۔ آئی ڈونٹ تھنک کہ اتنا پروٹوکول کبھی ہم نے دیکھا ہوگا یا سنا ہوگا۔ یہ سویٹس پیرس میں بنائے گئے اور سینکڑوں جہازوں کی مدد سے ان کو ایران میں اسمبل کیا گیا۔ لیکن بات یہاں ختم نہیں ہوتی۔ صحرا چونکہ بہت دور تھا، لہٰذا اس وجہ سے سائٹ سے 50 کلومیٹر کی دوری پہ ایک ایئر فیلڈ تیار کیا گیا اور ان کے درمیان ایک ہائی وے تیار کیا گیا۔ اس پارٹی کے کھانے کے حوالے سے ورلڈ بیسٹ ریسٹورانٹ کے ساتھ ڈیل کی گئی جس کا نام ہے میکسم ڈی پیرس۔ اس ریسٹورانٹ نے پارٹی سے 10 دن پہلے ریسٹورنٹ کلوز کر دیا اور 2 ہفتے تک یہ ریسٹورنٹ بند رہا۔ اور اگر میں کھانے کی بات کروں تو کھانے کا وزن 18 ٹن تھا، جس میں 2.5 لاکھ انڈے، 2700 کلو بیف، 12 ٹن کوسٹلی وائن منگوائی گئی۔ اور سب سے دلچسپ چیز یہ کہ اس وائن کے لیے آئس کیوب پیرس سے منگوائی گئی۔ ان سب باتوں کے باوجود ایک اور بہت بڑا تھریٹ تھا جو کہ سیکیورٹی تھریٹ تھا، کیونکہ ایران کے لوگ بھوک کا شکار تھے، اور جب انہوں نے دیکھا کہ اس پارٹی پہ اتنی زیادہ انویسٹمنٹ کی جا رہی ہے تو لوگوں میں غصے کی لہر اٹھ چکی تھی۔ اس چیز کو روکنے کے لیے رضا شاہ نے 65,000 آرمی سولجر ڈپلائے کیے اور جنہوں نے بہت سے لوگوں کو اریسٹ کیا، اور ایرانی بارڈر کو کلوز کر دیا گیا اور ملک کے اندر لاک ڈاؤن لگا دیا گیا۔ اور دوستو، آخر کار وہ دن آ ہی گیا جو کہ پارٹی کا پہلا دن تھا، اور یہ دن 14 اکتوبر 1971 تھا۔ مہمانوں کی آمد شروع ہو گئی اور انہیں ایئر فیلڈ سے لے کر سائٹ تک 250 بلٹ پروف لیموزینز میں لایا گیا۔ یہ لیمو اسپیشلی آرڈر کی گئی تھی جن پہ $1 بلین کا خرچ آیا۔ دوستو، یہ پرتکلف دعوت 3 دن چلتی رہی جس میں دنیا جہاں کے کھانے اور دنیا جہاں کا پیسہ بہایا گیا، لیکن اس پارٹی کے اختتام پہ ایرانی لوکلز میں بغاوت پیدا ہو گئی، اور یہی بغاوت شاہ ایران کے خاتمے کا سبب بنی، اور ایران کے لوگوں نے خامنائی کو اپنا سپریم لیڈر بنا لیا۔
اور رضا شاہ ایران سے ایجپٹ بھاگ گیا اور اس کی 1 سال بعد ڈیتھ ہو گئی۔ تو دوستو یہ تھی ایک کہانی عروج الزوال کی۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ پسند آئے گی۔ جلدی آپ سے ملاقات ہوگی ایک اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔